मुल्क भर में मार्केट से 8:30 बजे, शादी हॉल 10 बजे बंद होंगे। कौमी तवानाई बचत प्रोग्राम फिलफोर लागू होगा। 1 फरवरी के बाद पुराने बल्ब तैयार नहीं किए जाएंगे। विफाकी वजीर ख्वाजा आसिफ का गैर मियारी पंखों पर इजाफी ड्यूटी आयद करने का ऐलान। बोले पानी की बचत से मुतालिक भी इक़दाम किए जाएंगे। पुलिस वाले मदद, पानी भी नहीं फेंकना चाहते थे, झुग्गी जलने दो, सामान जलने दे, ऐसे बच्चों को जलने दे। हाँ, उस वक्त हम लोगों को कुछ नहीं किया, आज आए ना, नोटिस भी हम लोगों को नहीं दिया, आए घर को आग लगा के चलेगा, हमारे सामान भी नहीं निकालने दिए, बच्चों को भी निकालने नहीं दिए। कराची में गैस और बिजली की लोड शेडिंग में इजाफा। लाइन्स एरिया के मकीनों का सुई गैस और बिजली की अदम फराहमी पर एहतजाज। मुजाहिरीन की मुतालिका हुकाम के खिलाफ नारेबाजी। एहतजाज के बायस ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर। कुरंगी चक्रा गोठ में पुलिस छापे के खिलाफ मकीनों का एहतजाज। मुजाहिरीन ने मरकजी शाहरा को ब्लॉक किए रखा। पुलिस घरों में दाखिल हुई, लेडी पुलिस मौजूद नहीं थी। मुजाहिरीन का इल्जाम, कहा कि पुलिस इलाके से कम उम्र लड़कों को भी हमरा ले गई। मुजाहिरीन का SHO जमान टाउन के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। कराची में सर्दी क्या बढ़ी, गैस बहरान पहले से भी बढ़ गया। गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर, शाह फैसल मलीर में गैस बंदिश की शिकायत। लियारी, बल्दिया टाउन, कायम खानी कॉलोनी, इत्तेहाद टाउन में गैस प्रेशर में कमी की शिकायत बरकरार। कमर्शियल सार्फिन भी गैस सिलेंडर्स का इस्तेमाल करने पर मजबूर। शहर में जारी तरक्याती काम अवाम के लिए वबाले जान बनने लगे। जहांगीर रोड पर तरक्याती काम में सुस्त रवि से अवाम परेशान। सड़क पर गड्ढों के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। रोड की खस्ताहाली के बायस दुकानदारों का काम मुतासिर होने का शिकवा। कराची में शहरियों की तफरीगाहें तबाहाली का शिकार। लाइन्स एरिया में बशारत पार्क कचरा कुंडी में तब्दील। पार्क के अतराफ कचरे के अंबार लग गए। शहरी बदबू और ताफुन से मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार होने लगे। पीपल्स पार्टी और MQM में डेडलॉक। सिंध हुकूमत MQM क़यादत से जनरल वर्कर्स इजलास से कबल राब्ता करेगी। पीपल्स पार्टी की क़यादत और MQM का काफ़ी बातों पर इत्तेफाक। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की वज़ीर आला को MQM से राबता रखने की हिदायत। PTI ने सियासी बुनियादों पर एडमिनिस्ट्रेटर्स की तकर्री को चैलेंज कर दिया। रुकने सिंध असम्बली बिलाल गफ्फार ने हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। फुरकान, तैयब, शकील और शरीफ को मुख्तलिफ अजला में एडमिनिस्ट्रेटर्स तैनात किया गया। ये अफसरान मुत्तहिदा पाकिस्तान की राबता कमेटी के अरकान हैं। दरख्वास्त गुजार का मौक़िफ़। इंतखाबी कवानीन से मुतसादिम तयनातियाँ कलअदम करार देने की इस्तदा। अदालत ने फरीकैन से 4 जनवरी को जवाब तलब कर लिया। शहर कायद में बल्दियाती इंतखाबात का मैदान 15 जनवरी को सजेगा। पीपल्स पार्टी बल्दियाती इंतखाबात कराने के लिए तैयार। ज़राए के मुताबिक आज एडमिनिस्ट्रेटर्स की तकर्रियों को मुअत्तल करार दिए जाने का इम्कान। चीफ सेक्रेटरी ने एडमिनिस्ट्रेटर्स की तकर्रियों को मुअत्तल करने की मंजूरी दी, वज़ीर आला को भेज रखी है। एडमिनिस्ट्रेटर्स की तकर्रियों को बल्दियाती इलेक्शन तक मुअत्तल किया जाएगा। सिंध हुकूमत इलेक्शन कमीशन को लिखा गया खत वापस ले। 15 जनवरी को इलेक्शन का ऐलान करने की मोहलत दे दी। हाफिज नेमुर्रहमान का वज़ीर आला हाउस के बाहर धरना देने का इंदिया। कहा कि बल्दियाती इलेक्शन मुलतवी करने की साजिश हो रही है। कामरान टेसोरी पर एजेंडे के तहत आने का इल्जाम। कराची में दोबारा MQM को हवाले नहीं करेंगे। रहनुमा पीपल्स पार्टी नबील गबोल कहते हैं कि कराची में तमाम तर तरक्याती काम पीपल्स पार्टी ने कराए। ग्रीन लाइन, रेड लाइन और पीपल्स बस सर्विस से ट्रांसपोर्ट का मसला हल हुआ। इमरान खान दौरे पर दौरे करते जाएं, इनको दौरा लग गया है। तरक्याती काम कराची में जितना पीपल्स पार्टी ने किया है वो किसी ने नहीं किया। आप देखें, ग्रीन लाइन बस हो गया, रेड लाइन बस हो गया, ट्रांसपोर्ट का कितना बड़ा मसला हल किया, पानी का K4 लाइन, यानी कराची के जितने तरक्याती काम है पीपल्स पार्टी ने किया। हमें पूरा यकीन है कि 15 तारीख को इलेक्शन हुआ, पीपल्स पार्टी कामयाब होगी। मयारी तरक्याती कामों से जिला शर्की के अवाम को मुस्तफीद करेंगे। एडमिनिस्ट्रेटर DMC ईस्ट शकील अहमद का एहसनाबाद में रोड लेवलिंग के काम का जायजा। कहा कि सड़क की तामीर में मेयार अव्वलीन तरजीह है। डायरेक्टर पार्क्स गुलशन जोन शुजात हुसैन की वालदा के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत भी किया।
کلین اینڈ گرین کراچی کے تجاوزات کے خاتمے کی مہم تیز. مہم کے دوران پلوں کے نیچے سے فلاحی دسترخوانوں کا خاتمہ کیا گیا. سینئر ڈائریکٹر انسداد تجاوزات عمران راجپوت کہتے ہیں کہ پولنگ اسٹیشنز کے اطراف انتظامیہ کی شکایت پر کارروائی کر رہے ہیں. دیکھیں سپریم کورٹ کی واضح ہدایت ہے کسی بھی برج کے نیچے کوئی تجاوزات نہیں ہونی چاہیے. اس کے بعد ڈاکٹر سیف الرحمان نے جیسے ہی چارج لیا ہمیں اس پہ سختی سے پابند کیا ہے تمام ڈپارٹمنٹس کو. اس میں 3 ڈپارٹمنٹس کو زیادہ فوکس کیا ہے: انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ، پارک ڈپارٹمنٹ اور اینٹی انکروچمنٹ ڈپارٹمنٹ. کراچی میں کورونا کی نئی قسم کے 6 کیسز سامنے آ گئے. محکمہ صحت کے مطابق نئی قسم XBB ویریئنٹ اومیکرون ہے. ڈیفنس میں 3 شادمان طارق روڈ سے مریض رپورٹ ہوئے. کورونا کی نئی لہر سے متاثرہ مریض آغا خان اسپتال داخل. کورونا وائرس کا نیا ویریئنٹ پھیلنے کا خدشہ. مارکیٹس اور شادی ہالز میں عوام احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کر رہی. ڈاکٹر کیسر کا شہریوں کو ماسک کا استعمال لازمی کرنے کا مشورہ. ادھر کورونا سے بچاؤ کے لیے ایئرپورٹس پر بھی حفاظتی اقدامات تیز کر دیے گئے. اور سرکار کو بھی احتیاطی تدابیر، اس سے بچاؤ کے احتیاطی تدابیر کرنے چاہیے تاکہ یہ بیماری پھیلے نہیں. اگر یہ بیماری آ گئی تو یہ جو سب ویریئنٹ ہے اومیکرون کا وہ بہت تیزی سے، یعنی کہ ایک کمرے میں اگر 15 لوگ ہیں اور ایک آدمی اومیکرون کا اس ویریئنٹ کا آ گیا تو 15 کو انفیکٹ کرے گا. پیسنجرز کی اسکریننگ کی جا رہی ہے اور بالخصوص ان ممالک سے جہاں سے آنے کا خطرہ ہے ان کو بالخصوص ان کی اسکریننگ ہو رہی ہے. مشتبہ کیسز جو ہیں ان کی RAT ٹیسٹنگ بھی کی جاتی ہے. کورونا وائرس کا نیا ویریئنٹ جناح اسپتال میں کووڈ وارڈز قائم. ڈاکٹر رابعہ کہتی ہیں کہ 10 بیڈز اور 5 وینٹیلیٹرز موجود ہیں. عوام قرنطینہ کرنے سے قبل ڈاکٹر سے رجوع کریں. محکمہ یونیورسٹیز میں تقرر و تبادلے. پروفیسر اکرام الدین وائس چانسلر لیاقت میڈیکل یونیورسٹی جامشور تعینات. پروفیسر ڈاکٹر نصرت شاہ وائس چانسلر شہید محترمہ بے نظیر بھٹو میڈیکل یونیورسٹی لاڑکانہ تعینات. دونوں وائس چانسلر کی تعیناتی 4 سال کے لیے کی گئی. نوٹیفیکیشن جاری. کراچی سے لاہور جا کر پسند کی شادی کرنے کا کیس. کیا یہ فیملی سے ملاقات کا کیس ہے؟ جسٹس عبد المبین لاکھو کا استفسار. لڑکی نے عدالت میں بیان دیا کہ مرد وکیل ظہیر کا بیان. کیا لڑکی نے کہا کہ شوہر سے نہیں ملنا چاہتی؟ عدالت کا مدعی وکیل سے مکالمہ. 2 رکنی بینچ کے فیصلے تک کوئی فیصلہ جاری نہیں ہوگا. کیس کی سماعت 16 جنوری تک ملتوی. انتظامیہ ناجائز منافع خوروں کو کنٹرول کرنے میں ناکام. کراچی میں سبزیاں منمانی قیمت پر فروخت ہونے لگی. پیاز کی سرکاری قیمت 161 مارکیٹ میں 200 روپے کلو میں دستیاب. سرکاری سطح پر بھنڈی 153 اور گوار پھلی 113 روپے کلو مقرر. بازار میں بھنڈی اور گوار پھلی 240 روپے کلو میں فروخت. لہسن ادرک 400 روپے کلو میں فروخت کیا جانے لگا. سائبیرین ہواؤں سے شہر قائد کا موسم مزید سرد ہو گیا. کم سے کم درجہ حرارت 11 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. دنیا کے آلودہ شہروں میں کراچی 7ویں نمبر پر آ گیا. فضا میں آلودگی کے ذرات 176 پارٹیکولیٹ میٹر ریکارڈ. تو دن کا ٹیمپریچر بھی اصل میں جب تک نیچے نہ آئے ابھی تک 27-28 سے اوپر جا رہا تھا. کل بھی 27.5 گیا تھا. تو ابھی یہ جو اگلے 4-5 دن ہیں اس میں 24 سے 26 کی رینج میں رہے گا ٹیمپریچر. تو نسبتاً آپ کو نا پھر دن میں تیز دھوپ نہیں ملے گی اور رات کا ٹیمپریچر بھی سنگل ڈیجٹ میں آنے کا امکان.